सत बिस्मिल्लाह हर का दिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद औरंगज़ेब और एक दफ़ा फिर दीप चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। देखती आंखों सुनते कानों, एक दफ़ा का जिक्र है कि एक अमीर आदमी किसी सफ़र के दौरान उसे एक तोता बड़ा पसंद आया। उसने वो बोलने वाला तोता ख़रीद लिया और उसे अपने घर ले आया। ये तोता उसको इस कदर पसंद आया कि वो हर वक्त उसे अपने साथ रखता था। एक दफ़ा किसी काम के सिलसिले में उसको किसी दूसरे शहर जाना पड़ गया। तो जब वो जाने लगा तो उस तोते ने उसे ये कहा कि जब आप वहाँ पर जाएंगे तो फलां जंगल है, उस जंगल में मेरा सरदार तोता रहता है, आपने वहाँ जाना है और उससे ये कहना है कि एक गरीब दयार तोता आपको सलाम अर्ज़ कर रहा है। अमीर आदमी चूँकि उस तोते को बेहद पसंद करता था तो उसने अहद किया कि मैं तुम्हारा पैगाम तुम्हारे सरदार तोते तक पहुंचा दूंगा। खैर, जब वो अमीर आदमी दूसरे शहर गया, काम निपटा दिए उसने, तो वापसी पर वो उसी जंगल में गया तो वहाँ पर उसने देखा कि सरदार तोता जो है वो एक टहनी पर बैठा हुआ है और लातादाद तोते उसके इर्द गिर्द जमा हैं। उसने सरदार तोते से कहा कि एक गरीब दयार तोता तुम्हें सलाम कहता है। सरदार तोते ने यह सुनना था कि अचानक वो टहनी से गिरा और मर गया। अमीर आदमी एकदम हैरान रह गया और इसके साथ ही उसने ये देखा कि वो जो तोते इर्द गिर्द जो बैठे हुए थे वो भी एक एक करके नीचे गिरे और यूं लग रहा था कि वो सब के सब मर गए। अमीर आदमी बेहद अफसरदा हुआ। खैर, वापस आया और उसने सारा का सारा माजरा मेनू अन अपने तोते से कह दिया। तोते ने यह सुनना था कि वो भी फड़फड़ाया और मर गया। अमीर आदमी बेहद गमगीन हो गया। खैर, उसने तोते को बाहर निकाला और अपने घर के बाहर जो दरख्त था उसके नीचे उसको रख दिया। अब जैसे ही उसने तोते को दरख्त के नीचे रखा तो तोता फड़फड़ा कर जिंदा हो गया और उड़कर वो दरख्त की शाख पे बैठ गया। तो अमीर आदमी एकदम हैरान होकर उसे ये पूछता है कि ये किस्सा क्या है। तो तोता कहने लगा कि आप बेहद नफीस आदमी हैं, बहुत ही अच्छे इंसान हैं, लेकिन ये भी हकीकत है कि मैं आपकी कैद में था, मैं आपका कैदी था और बरसों से आपके साथ हूँ। तो अब मैं आज़ाद फ़ज़ाओं में उड़ना चाहता हूँ। तो कोई बात मुझे समझ में नहीं आई तो फिर मैंने अपने सरदार तोते से मशवरा मांगा और उसने अमली तौर पर ये मुझे मशवरा दिया कि अगर आज़ादी चाहते हो तो फिर मर जाओ, मरने की अदाकारी करो, इससे तुम्हें कैद से छुटकारा मिल जाएगा। तो अब देखिए, मैंने उस मशवरे पे अमल किया और अब मैं आज़ाद फ़ज़ाओं में उड़ रहा हूँ। और इसके साथ ही वो तोता जो है वो उड़ गया। नाज़रीन व सामीन, इस मुख्तसर सी कहानी की बेशुमार तशरीहात हो सकती हैं, लेकिन मैं आपकी तवज्जो सिर्फ एक बात की तरफ मबजूल करवाऊँगा और वो ये है कि हमारे माशरे में अक्सरियत ऐसे लोगों की है कि जो डर डर के जी रहे हैं। अपने अंदर की खौफ की वजह से वो खुल के ज़िंदगी का मज़ा नहीं ले पा रहे। ऐसे लोगों की ज़िंदगी जो है वो महकूम है, और ख़ास कर वो लोग जो एक जुमले की जेल में कैद हैं। और वो जुमला क्या है कि लोग क्या कहेंगे, यानी अंदर का खौफ और लोग क्या कहेंगे। लोग इन दो चीज़ों के महकूम हैं। इन दो चीज़ों की वजह से उनकी ज़िंदगी जो है वो अजीरन हो चुकी है, घुट घुट के जी रहे हैं और ज़िंदगी का जो मज़ा है वो ले नहीं पा रहे। अपने अंदर के खौफ और लोग क्या कहेंगे, इस पर बेशुमार बातें की जा सकती हैं और घंटों तकरीरें की जा सकती हैं, लेकिन मैं आपके सामने इकबाल की एक नज़म पेश कर रहा हूँ। उस नज़म में वो सारी बातें इकबाल समझा गए हैं जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। ज़रब कलीम में इकबाल हिंदी मकतब के उन्वान से एक नज़म लिखते हैं। कहते हैं, इकबाल यहाँ नाम न ले इल्म खुदी का, इकबाल यहाँ नाम न ले इल्म खुदी का, मौजू नहीं मकतब के लिए ऐसे मकालात, मौजू नहीं मकतब के लिए
ایسے مقالات بہتر ہے کہ بیچارے ممولوں کی نظر سے، بہتر ہے کہ بیچارے ممولوں کی نظر سے پوشیدہ رہیں بعض کے احوال و مقامات، پوشیدہ رہیں بعض کے احوال و مقامات۔ ممولے کہتے ہیں، ممولے اور یا ممولوں سے مراد اقبال کی جو ہے وہ چڑیا ہے، یعنی کہ حقیر سے پرندے۔ تو اقبال یہاں پر یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو حقیر سے پرندے ہیں، یعنی کہ چڑیا ہو گئی اور اس میں کبوتر ہو گئے، تو ایسے پرندوں کی نظر سے بعض کے جو زندگی ہے اور بعض کے جو احوال ہیں، یعنی جو بعض کی زندگی ہے وہ پوشیدہ رہے تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ چڑیا یا کبوتر یا اس جیسے جتنی بھی پرندے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ ڈر ڈر کے جی رہے ہوتے ہیں، وہ بلند پرواز اس وجہ سے نہیں کر پاتے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ کسی باز کے یا کسی شاہین کا وہ شکار بن جائیں۔ تو اب اسی وجہ سے وہ جو ہے وہ اونچی پرواز نہیں کرتے، جبکہ باز کیا کرتا ہے، باز کی جو پرواز جو ہوتی ہے، جو اڑان ہوتی ہے، وہ بے حد اونچی ہوتی ہے۔ آگے کہتے ہیں آزاد کی ایک آن ہے محکوم کا ایک سال، آزاد کی ایک آن ہے محکوم کا ایک سال، کس درجہ گراں سیر ہے محکوم کے اوقات، کس درجہ گراں سیر ہے محکوم کے اوقات۔ یعنی آزاد کی جو زندگی ہوتی ہے تو وہ بالکل آزاد سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ جو وہ ہر قسم کی فکروں سے اور معاشرے کے جو لگے بندے جو اصول ہیں، قواعد ہیں، اس کی وہ پرواہ نہیں کرتا، تو وہ اپنی زندگی جی رہا ہوتا ہے، اس کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے۔ جبکہ جو لوگ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، یا اپنے اندر کا جو ڈر ہوتا ہے، تو ہر وقت جو ہے وہ بیچارے گھٹ گھٹ کے جی رہے ہوتے ہیں، ان کا وقت ہی نہیں گزرتا۔ آزاد کا ہر لہجہ پیام ابدیت، آزاد کا ہر لہجہ پیام ابدیت، محکوم کا ہر لہجہ نئی مرگ مفاجات، محکوم کا ہر لہجہ نئی مرگ مفاجات۔ یعنی آزاد کی جو زندگی ہوتی ہے وہ ہر آن نئی شان، جبکہ محکوم بیچارہ جو ہے وہ گھٹ رہا ہوتا ہے، ہر وقت جو ہے اسے یہی دھڑکا لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں لوگ کیا کہیں گے، یا اپنے اندر کا خوف۔ آزاد کا اندیشہ حقیقت سے منور، آزاد کا اندیشہ حقیقت سے منور، محکوم کا اندیشہ گرفتار خرافات، محکوم کا اندیشہ گرفتار خرافات۔ محکوم کو پیروں کی کرامات کا سودا، محکوم کو پیروں کی کرامات کا سودا، ہے بندہ آزاد خود ایک زندہ کرامات، ہے بندہ آزاد خود ایک زندہ کرامات۔ یعنی کہ جو محکوم ہوتے ہیں بیچارے، وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میرا فلاں رشتہ دار یا میرا بھائی یا میری بہن یا کوئی بھی، وہ کون ہے، وہ کسی اچھی آرگنائزیشن کا سی ای او ہے، یا وہ بہت اچھی جگہ جاب کر رہا ہے، یا ہمارے پاس یہ ہے، تم خود کیا ہو، تم اصل میں کیا ہو۔ یعنی کہ وہ دوسروں کے بھروسے پہ اپنی زندگی جی رہا ہوتا ہے، وہ دوسروں پہ انحصار کر رہا ہوتا ہے، اس کی زندگی میں جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ دوسروں پر منحصر ہوتا ہے کہ دوسرے کیا کر رہے ہیں، دوسروں کی وجہ سے ہی وہ بیچارہ اپنی زندگی جی رہا ہوتا ہے۔ جبکہ جو آزاد ہوتا ہے اس کو تو یہ فکر ہی نہیں ہوتی، وہ تو اپنی دنیا جو ہے وہ خود بناتا ہے۔ آخری شعر بہت ہی خوبصورت کہ محکوم کے حق میں ہے یہی تربیت اچھی، محکوم کے حق میں ہے یہی تربیت اچھی، موسیقی اور صورت گری و علم نباتات، موسیقی اور صورت گری و علم نباتات۔ اقبال نے اس مختصر سی نظم میں وہ سب کچھ بیان کر دیا ہے جو سچی سی بات ہے میں شاید اس طرح بیان نہیں کر پاتا جس طرح اقبال نے کیا ہے۔ اسی ایک بات پہ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ دیپ چینل کو اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ رب رکھا۔